अजीज़ान मोहतरम, कुरान मजीद में मेरे मालिक की ज़ात फरमाती है कि रात की कसम जब दिन को छुपा ले और दिन की कसम जब वो चमक उठे, और उस ज़ात की कसम जिसने नर और मादा पैदा किए कि तुम लोगों की कोशिश तरह तरह की है। अजीज़ान मोहतरम, इस वीडियो पोस्ट में हमने आपको सूरह अल-लैल की इब्तिदाई आयात का बेहद खूबसूरत और रूह को ताज़ा करने वाला उर्दू तर्जमा हदिया किया है। हम अल्लाह के हुज़ूर दुआ करते हैं कि हम यूं ही अपने मालिक व खालिक की बातों को और उसकी मोहब्बत को उसकी मखलूक तक पहुंचाते रहें और नेक बात का हुक्म देते रहें और बुरी बात से रोकते रहें। अजीज़ान मोहतरम, सूरह लैल कुरान मजीद की बेहद मुबारक सूरह है, जिसके रूहानी फायदे से पर्दा आज तक कम ही लोगों ने उठाया है। आज हम आपको ना सिर्फ सूरह लैल पढ़ने के फायदे बयान करेंगे, बल्कि सूरह लैल की थेरेपी का मुकम्मल हवाला भी बयान किया जाएगा। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन इस्तिखारा ऑन फोन, और मैं हूं आपका होस्ट राना जफर हुसैन। अजीज़ान मोहतरम, सूरह लैल कुरान मजीद में 30वां पारा में अपना शान नज़ूल रखती है और इस मुबारक सूरह की टोटल 21 मुकद्दस आयात हैं। इस मुबारक सूरह में मेरा मालिक फरमाता है, मेरा मालिक यानी वो जात जिसने रोए कायनात को तख्लीक किया है, वो जात जो कि रोजे अव्वल और रोजे मैशर का मालिक है, वो जात जो कि हमारा हिसाब करेगी, वो जात जो कि मरने के बाद हमें फिर उठाएगी, वो जात जो कि माँ के पेट में हमें रिज़्क देती है, वो जात जो कि मुझसे 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करती है, वो जात जिसके कब्जे में मेरी जिंदगी और मौत है, वो जात जो कि हक बात को पसंद करती है, वो जात जो कि बेपरवाह है, वो जात जो कि रहमानो रहीम है, वो जात जो कि रोजे मैशर का भी मालिक है। फिर भी बात बड़ी अजीब सी है कि हम उसकी नसीहत और उसकी बातों को गौर से नहीं सुनती, और फिर दावा भी करते हैं कि हम अपने मालिक से मोहब्बत करते हैं। खैर, मेरा मालिक सूरह लैल में फरमाता है कि रात की कसम के दिन को छुपा ले और दिन की कसम जब वो चमक उठे, और उस जात की कसम जिसने नर और मादा पैदा किए। बहुत ही कम देखा गया है कि एक ही सूरत में मेरे मालिक ने बहुत सारी चीजों की कस्में उठाई हैं। अगर मेरा मालिक एक चीज की कसम खा रहा है तो बेशक उसमें गहरे राज और रूहानी फैज पोशीदा है, यानी स्पिरिचुअल एनर्जी उस चीज में मौजूद है। अहले इल्म बयान फरमाते हैं कि सूरह की कसरत करने वाला इंसान किसी भी हाजत में नामराद ना रहेगा। जो शख्स सूरह लैल की तिलावत बाद नमाज फजर करता है, वो इंसान ताहयात हर किस्म की माली परेशानी, कर्ज मर्ज, गुर्बत, अफलास, तंगदस्ती, रिज़्क की कमी, कारोबारी नाकामी, औलाद की बंदिश, हमल और शादी की बंदिश, अठरा, हिस्टेरिया और हर किस्म की रूहानी और जिस्मानी बीमारी से निजात पाता है। और खास तौर पर जिन बहनों को डॉक्टरों ने सी सेक्शन का मशवरा दिया है, उनके लिए ये सूरह आब हयात से कम हसीयत नहीं रखती। इन्हीं फजाइल को मद्देनजर रखते हुए वीडियो के अगला हिस्सा में हम आपको सूरह लैल पढ़ने का तरीका बयान करेंगे, मगर उससे पहले हम आपको बताते चलें कि सिलसिला इसमें आज़म ने दुआए खास का रूहानी प्रोग्राम भी शुरू किया है। दुआ का ये खास प्रोग्राम ऐसी बहनों के लिए है जो कि मोहब्बत की बंदिश, रिश्ता की बंदी या नसीब की बंदी जैसे मामलात में मुब्तला हैं। अगर आपकी जिंदगी भी ऐसे जबरे मुसलसल में गुजर रही है तो बगैर देर किए कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मसला बयान कर दें। सिलसिला के बुजुर्ग इंशाल्लाह आपके लिए दुआएं खास भी करेंगे और बेहतरीन रूहानी इलाज भी तजवीज फरमाएंगे। अजीज़ान मोहतरम, सूरह लैल का रूहानी फैज़ हासिल करने के लिए आपने ये वजीफा 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका देकर ही शुरू करना है। ये नवाफिल आपने अपनी जायज़ हाजत की नीयत से अदा करने हैं और सदका आपने हस्बे इस्तिताअत साहिब जरूरत को ही देना है। सदका देते वक्त इस बात का खास ख्याल रखा जाए कि जिस फर्द को आप सदका कर रहे हैं वो इंसान सदका का सही हकदार होना चाहिए। नंबर 2, सूरह लैल का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है ताकि आपको तवज्जो और फोकस करने में आसानी रहे। इस मकाम पर हम आपको बताते चलें कि तवज्जो और फोकस से किए गए वज़ाइफ और अमलियात ही आपकी एनर्जी को इंक्रीज करते हैं। ये वो एनर्जी है जिसे हम डिवाइन एनर्जी या स्पिरिचुअल पावर भी कहते हैं। इसलिए वक्त और जगह का इंतखाब ऐसा रखें जिसमें कोई भी फर्द आपको डिस्टर्ब ना कर सके। नंबर 3, सूरह लैल का वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर
اور خاص خوشبو لگا کر ہی کرنا ہے۔ کوشش رہے دوران وظیفہ وہ خوشبو پاس رکھی جائے اور ہر بار ضرورت پر صرف وہی خوشبو استعمال میں لائی جائے۔ اس خوشبو کے فائدے ہم آپ کو ویڈیو کے آخری حصہ میں بیان کریں گے۔ عزیزان محترم، کسی بھی روحانی عمل میں کامیابی کے لیے آپ نے ان بنیادی محرکات اور لوازمات کو لازمی فالو کرنا ہوتا ہے۔ اس ترتیب کے بغیر آپ کا ہر عمل اور وظیفہ ادھورا ہی مانا جاتا ہے۔ اب ہم ویڈیو کے دوسرا حصہ کی جانب بڑھتے ہیں اور آپ کو اس وظیفہ کا بیسیکلی طریقہ بیان کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو کا حصہ بڑا اہم ہے، اس لیے تمام تر سننے والے احباب سے ہم توجہ کی بھرپور گزارش کرتے ہیں۔ عزیزان محترم، اوپر بیان کردہ ترتیب کو فالو کرتے ہوئے آپ نے کسی بھی وقت کسی بھی مقام پر تنہائی کا خاص انتظام کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نوافل ادا کر کے جائے نماز پر آلتی پالتی کی حالت میں بیٹھ جانا ہے اور سورہ لیل کھول کر پاس رکھ لینی ہے۔ جب آپ پرسکون اور ریلیکس ہو جائیں اور دل کی دھڑکن بھی نارمل ہو جائے، تب آپ نے بسم اللہ شریف سے سورہ لیل کی تلاوت شروع کرنی ہے۔ یہ تلاوت آپ نے آہستہ آہستہ، مکمل توجہ اور یکسوئی سے اور اپنی جائز حاجت کو تصور کرتے ہوئے دل سے کرنی ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ اس تلاوت کے دوران آپ نے اپنی مکمل توجہ اپنی جائز حاجت کی طرف رکھنی ہے۔ دوران تھراپی وقت اور جگہ کا انتخاب ایسا رکھیں جس میں کوئی بھی فرد آپ کو ڈسٹرب نہ کر سکے۔ جب یہ تلاوت آپ تمام کر چکیں، تب آپ نے اللہ کی بارگاہ میں ایک لمبا سجدہ حاجت ادا کرنا ہے، جس میں آپ نے اپنی جائز حاجت کو اللہ کے حضور بڑے ادب اور عاجزی سے رکھنا ہے۔ اہل علم بیان فرماتے ہیں کہ اس ترتیب پر عمل کرنے سے آپ کی ڈیوائن انرجی گرو کرتی ہے، جو کہ وجود میں ضم ہو کر آپ کی زندگی کی بلاکج کو کھولتی ہے۔ اس کے بعد آپ کی زندگی کی ہر ناکامی کامیابی میں بدل جاتی ہے، ہر بندش ٹوٹ جاتی ہے، رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں، بے اولادوں کو اولاد حاصل ہوتی ہے، بے گھروں کو گھر نصیب ہوتا ہے، رشتہ میں ہر بندش ختم ہو جاتی ہے اور دل میں ایمان کی فرحت اور تازگی بھی پیدا ہوتی ہے۔ اہل علم بیان فرماتے ہیں کہ اس سورہ کی کثرت سے لوگوں کے دلوں میں آپ کی عزت اور مقام بھی پیدا ہوتا ہے، یعنی ہر عروج میں آپ کو اللہ کا کرم اور ہر زوال میں آپ کو اللہ کی عظیم رحمت حاصل ہوتی ہے۔ عزیزان محترم، جب بھی آپ کوئی بھی وظیفہ اختیار کریں تو پہلے اس بات کی تسلی اپنے دماغ کو ضرور دیں کہ آپ جو وظیفہ کر رہے ہیں در حقیقت وہ میرے مالک کی باتیں ہیں، یعنی آپ اپنے مالک کی باتوں میں اپنا دل لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، تبھی ان کلمات کا روحانی فیض اور پوزیٹیو انرجی آپ کو حاصل ہوتی ہے۔ اس ترتیب کو فالو کرتے ہوئے آپ نے سورہ لیل کا وظیفہ کم از کم 14 روز تک بلا ناغہ جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ میرے مولا کے فضل و کرم سے آپ کی ہر نیک اور جائز حاجت صدقہ محمد و آل محمد ضرور پوری ہوگی۔ الغرض ناظرین محترم، اس شارٹ ویڈیو میں ہم نے آپ کو سورہ لیل پڑھنے کے فائدے اور طریقہ مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے نوٹیفیکیشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔